चील जंगल में करीम बेचने का कारोबार किया करती थी। वो जंगल जंगल जाकर अपनी करीम बेचा करती थी। आज उसकी बारी मूनसोन जंगल की थी। वो अपनी टोकरी उठाती है और जंगल में आ जाती है। करीम करीम, रंग गोरा करने वाली करीम लो, गोरा चिट्टा रंग करने वाली, लाल लाल गाल करने वाली करीम, करीम लो, शादियों के सीजन की अच्छी क्वालिटी वाली करीम लो। गोरी कालू के साथ अपने घर में बैठी हुई थी। गोरी जब ये सब सुनती है तो अपने पति से कहती है, कालू कालू, आवाज सुनी है, बाहर करीम बेचने वाली आई है, मुझे भी करीम चाहिए। मेरी बहन की शादी है, मुझे अपना रंग गोरा चिट्टा करना है। गोरी, ख्याल करना करीम ऐसी वैसी केमिकल वाली ना निकले, ये ना हो तुम्हारा ये वाला रंग भी खराब हो जाए। ना ना कालू, मुझे गोरी होना है। गोरी चिट्टी जब मैं लगूंगी, देखो तुम्हारी पत्नी कितनी सुंदर लगेगी। वैसे गोरी, तू पहले ही गोरी है, अगर तुम्हारे नाम के साथ चिट्टा लगा दिया जाए तो तू गोरी चिट्टी बन गई। करीम की क्या जरूरत है? ना ना कालू, मजाक का समय नहीं है, वो चली जाएगी। जल्दी से पैसे दो, मैंने करीम लेनी है। अच्छा अच्छा, मैं तुझे एक शर्त पर पैसे दूंगा कि करीम तो मुझे भी लगाने देगी। मैं भी हैंडसम पक्षी बन जाऊंगा और मामा पक्षियों पर लाइन मारूंगा। हाँ हाँ कालू, जैसे वो तुम्हारी लाइन में आ रही हो, तुम्हें कोई प्यार नहीं कर सकता और ना ही तुमसे कोई शादी करेगा। शादी की है तुमसे तो सिर्फ गोरी कवि ने, जो कि अब चिट्टा होने जा रही है। गोरी अपने पति कालू से पैसे लेती है और जल्दी से बाहर आ जाती है। करीम वाली चील, करीम वाली चील, जरा इधर को आना, मुझे करीम देती जाओ। हाँ हाँ कवि, ये करीम तो बिल्कुल तुम्हारे लिए बनी है। तुम इसको रात के समय लगा कर सो जाना, सुबह उठोगी तो गोरा चिट्टा रंग होगा तेरा। ना ना चीली, मेरा रंग चिट्टा हो, क्योंकि गोरी तो मैं पहले हूँ, मुझे गोरी कहते हैं। फिर मैं अपना नाम बदल कर गोरी चिट्टी रखवा दूंगी। हाँ हाँ, बस करीम लगा लेना, बाद में जो चाहे बन जाना। रात के समय लगानी है, सुबह उठकर अपना रंग देखना तुम। अच्छा अच्छा, ये बताओ ये करीम कितने की है? ये करीम पूरे 200 रुपए की है। हाय हाय चील दी, तुमने तो अपना ही रेट साथ में लगा दिया। मैंने तुम्हारा रेट नहीं पूछा, बल्कि करीम का रेट पूछा है। हाँ हाँ, करीम गोरा चिट्टा करने वाली थोड़ी महंगी मिलती है, इसलिए मैं तुझे अच्छी क्वालिटी की महंगी करीम दे रही हूँ। ना ना, ऐसी महंगी करीम मैं नहीं लूंगी, मुझे कोई सस्ती वाली करीम दे दो, रंग ही तो गोरा करना है। अच्छा, ये वाली करीम, ये करीम तुम्हारा रंग भी चिट्टा करेगी और तुम्हारे गाल भी लाल करेगी। चलो ये ले लो। अच्छा ये बताओ इसकी कीमत कितनी है? पूरे 100 रुपए। 100 रुपए लगेंगे इस करीम को लेने में। गोरी कवि 100 रुपए दे देती है और उससे वो करीम ले लेती है। वो खुशी खुशी करीम लेकर आ रही थी कि रास्ते में चिड़िया रोक लेती है। गोरी, गोरी बहन, ये करीम क्यों लेकर जा रही हो? चिड़िया, तुम अंधी हो गई हो क्या? करीम जब लेते हैं तो चिट्टा होने के लिए लेते हैं। गोरी, तुम कभी अजल से काले हो और काले ही रहोगे, तुम तो कभी चिट्टे हो ही नहीं सकते, फिर ये मेहनत बेकार है। अच्छा ये बताओ, तुमसे किसी ने उपाय मांगी है कि करीम बेकार है या फिर अच्छी? करीम मैंने लगानी है तो मैं लगा लूंगी। ऐसा कहकर गोरी वहाँ से चली जाती है। मिट्ठू और कबूतर नदी किनारे बैठे हुए थे कि रानो वहाँ पर आ जाती है। दोस्तों मेरी बात सुनो, आज मैं आपको एक खबर देने आई हूँ। चिड़िया चिड़िया जल्दी बोलो, मैंने अमरूद लेने जाना है, मेरा अमरूद खाने का बहुत मन कर रहा है। तोते भैया, अमरूद आप बाद में खा लीजिएगा, पहले मेरी बात तो सुन लीजिए। आज वो चील दी आई थी करीम बेचने के लिए। गोरी कवि ने पूरे 100 रुपए की करीम खरीदी है, वो अपना रंग गोरा करने जा रही है। रंग गोरा और उस कवि का, वो काली कवि हमेशा कवि ही रहेगी, वो कभी भी चिट्टा कबूतर नहीं बन सकती। हाँ, उसको तो कबूतर बनने का शायद बहुत शौक है, बल्कि वो कभी भी नहीं बन पाएगी। अरे कौवे कभी भी गोरे नहीं हो सकते। अब पता नहीं ऊपर वाला ही जाने
کہ وہ کریم اس پر اثر کرے گی بھی یا نہیں کرے گی۔ کالو اس کے پاس 2 قسم کی کریمیں تھیں، ایک کریم 200 روپے کی تھی اور ایک کریم 100 روپے کی تھی۔ دونوں کا کام رنگ چٹا اور گال لال کرنا تھا، تو پھر میں نے 100 روپے کی لے لی۔ واہ واہ، میری پتنی تو بہت چالاک ہے۔ ہاں، دونوں کا کام جب رنگ چٹا کرنا ہے تو پھر ہم 200 کی کیوں لیں، ہم 100 روپے والی کریم لیں گے۔ کالو خوشبو بھی اچھی آ رہی ہے کریم کی، میرا تو دل کرتا ہے کہ میں ابھی کریم لگا کر سو جاؤں۔ لانا گوری، جیسے اس نے بتایا ویسے ہی عمل کرنا، یہ نہ ہو کیمیکل الٹا پڑ جائے۔ کالو، تم ڈراتے کیوں ہو مجھے کہ کیمیکل یہ کر دے گا، کیمیکل وہ کر دے گا؟ ارے کیمیکل اس میں صرف چٹا کرنے والا کیمیکل ہے، جو کہ مجھے صرف چٹا ہی کرے گا۔ اچھا، رات میں لگا لینا، اب زیادہ جلدی نہ کرو۔ اڑتا ہوا جگو کوا اپنی مما کے پاس آ جاتا ہے۔ مما میں بھی کریم لگاؤں گا۔ سارے جنگل میں یہ بات پھیل گئی ہے کہ جگو کی مما رنگ گورا کرنے والی کریم لائی ہے۔ میں بھی گورا چٹا بنوں گا، میں کووں کے کالے رنگ سے تھک گیا ہوں مما۔ ہاں میرا بیٹا سندر سا جگو، میں تمہارے لیے بھی کریم لائی ہوں۔ یہ کریم ہم تینوں لگائیں گے اور ہم کووں کے پریوار میں سب سے سندر کوے، گورے کوے بن جائیں گے۔ رات ہو جاتی ہے، وہ تینوں کریم لگا کر سو جاتے ہیں۔ خوشی میں تو ان کو نیند ہی نہیں آ رہی تھی۔ کالو کل میرا رنگ کیسا ہوگا؟ ہاں گوری، مجھے بھی سوچ کر نیند نہیں آ رہی کہ کل میرا رنگ کیسا ہوگا، اور میں خوبصورت کوا بن کر جنگل میں گھوموں گا اور ساری لڑکیاں پکشی مجھے دیکھیں گی۔ میں نے تو کل کا گانا بھی سوچ لیا ہے، میں کوا، گورا کوا، کون بنے گی میری گرل فرینڈ، کون کرے گی مجھ سے دوستی؟ ہا، مجھے تو بہت مزہ آنے والا ہے۔ کالو اگر تم نے ایک بھی پٹا لی تو پھر میں بات نہیں کروں گی اور نہ ہی تمہیں کبھی گھر آنے دوں گی۔ پاپا میں بھی آپ کے ساتھ پٹاؤں گا کیونکہ میں بھی سندر ہو جاؤں گا۔ وہ تینوں سو جاتے ہیں، پھر صبح ہو جاتی ہے۔ صبح گوری جب اٹھتی ہے تو پھر کالو دیکھ کر ہنسنے لگتا ہے۔ ہو گوری، تمہارے منہ کو کیا ہوا؟ تمہارا منہ اتنا گندا کیوں لگ رہا ہے؟ تمہارے منہ کا رنگ سفید تو ہے مگر لال دھبے، ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے کاٹا ہو، مدھو مکھی نے کاٹا ہو۔ کالو میرے منہ پہ جلن ہو رہی ہے، ایسا کیا ہو گیا ہے میرے منہ پر؟ ماما میرا منہ بھی جل رہا ہے، یہ کیا لگایا تھا رات میں؟ ویسے کالو تو بھی کم نہیں لگ رہا، اتنے لال دھبے ہیں تمہارے منہ پر، ایسا لگتا ہے جیسے میں چونچ مارتی رہ گئی ہوں تمہارے منہ پر۔ گوری، مجھے میرا رنگ واپس چاہیے۔ کالو رنگ تو مجھے بھی میرا واپس چاہیے، مگر رنگ کیسے آئے گا واپس؟ گوری، جیسا کرو مجھے میرا رنگ واپس لا دو، وہ کریم تم ہی لائی تھی میرے لیے۔ کالو جلدی چلو، ندی پر منہ دھوتے ہیں، شاید اس سے ہمارا رنگ واپس آ جائے۔ وہ سب جیسے ہی ندی پر جاتے ہیں، وہاں پر چڑیا، طوطا اور کبوتر بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کی شکلیں دیکھ کر وہ سبھی ہنسنے لگتے ہیں۔ گوری کیا کر دیا تم نے اپنے پریوار کے ساتھ؟ ارے تم کوے کالے ہی سندر لگتے ہو، ارے چمکیلے کالے کوے سب سے سندر لگتے ہیں، کہ تم نے کیا کر دیا؟ اب دیکھو اوپر والے نے کیسا تماشا بنا دیا، ارے گندے چٹے منہ ہیں تم لوگوں کے، اور اوپر لال الرجی والے دانے، بہت برے لگ رہے ہو۔ گوری کو یہ باتیں بہت بری لگتی ہیں اور اسے اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے۔ کالو پہلے تو مجھے کریم لینی نہیں چاہیے تھی، اگر میں نے کریم لے لی تو پھر 200 کی لیتی، میں نے 100 روپے کی لے لی۔ گوری، بس کریم ہی نہیں لینی تھی، تم نے تو بے عزت کروا دیا مجھے پورے جنگل میں۔